शहबाज असद साहब लाहौर से पूछते हैं, मुफ्ती साहब इंजीनियर अली मिर्जा ने जो गुस्ताखियां की हैं इसके मुतालिक आपको कोई बयान नहीं आया और इस पर FIR भी कट चुकी है, इसके मुतालिक आपकी क्या राय है, क्या पैगाम है आवाम के लिए? शहबाज भाई, कुछ दिनों से मेरी तबीयत खराब थी तो शायद इस वजह से बयान ना आ सका, वरना मैंने गुफ्तगू की है इस पर, और हमने अच्छी भली इस मिर्जा की मंजी ठोकी है, क्योंकि मिर्जा साहब अपनी बाउंड्री को क्रॉस कर चुके हैं। मिर्जा की वो हैसियत नहीं है जिस हैसियत ने जुमला करा। मैं समझता था कि ये सिविल इंजीनियर है, ये तो इलेक्ट्रिकल का इंजीनियर है, आलिम नहीं है, हाफिज नहीं है, कारी नहीं है, मुफ्ती नहीं है, मुहद्दिस नहीं है, मुफस्सिर नहीं है, फकीह नहीं है, दुनिया की कोई एक इस्लामी किताब किसी एक उस्ताद से जाकर इसने मदरसे में नहीं पढ़ी, इसने मदरसे का मुंह भी नहीं देखा, इंजीनियर बन बैठे। तो ठीक है भाई, जो इसकी मुतालिक चीजें हैं इससे पूछा जाए ये बता दे, लेकिन ये अपनी बाउंड्री को क्रॉस करके मसले चेक करना बैठ गया, जिसका काम था तार को चेक करना, ठंडी कौन सी, गर्म कौन सी, पॉजिटिव कौन सी, नेगेटिव कौन सी, या सिविल इंजीनियर थली सीधी, गली सीधी, सड़क सीधी, छत पे कितनी बोरियां सीमेंट, कितने सैकड़ा रेत, कितना बिजली, ये मामला ये इससे निकल गया है और मसलों को चेक करने बैठ गया। और बेगैरती की इंतहा, सहाबी रसूल, हम जुल्फ़े पैगंबर, निस्बत बिरादर निस्बती को रखने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कातिबुल वही, उम्मत के मानो जिन्होंने अपने हाथ से अल्लाह रब्बुल इज्जत के बातों को लिखा कुरान करीम को, वो सहाबी हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु, अज़हरुल अरब, रिसालत में आपकी ज़ुबान अक़दस से जन्नत की खुशखबरी पाने वाले सही मुस्लिम हजरत आमिर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु, इतने बड़े सहाबा किराम के लिए जुमला बोलता है कि शुक्र करो कि हम उस वक्त नहीं थे, हम होते तो हम अपनी तलवारों से बात करते। बेटा तू भी शुक्र कर कि तू उस वक्त नहीं था, वरना पैगंबर के सहाबा का तुम्हें एक आवाज सुनने को मिलती, तुम्हारी टट्टी निकल जाती। तेरी हैसियत तो पैगंबर के सहाबा के सामने जरूरत करके बात करे कि मैं उस वक्त तुमसे तलवार से तय करता। सलाम है अटक के उलमा को जिन्होंने फितने को फितना समझा और फितने को रगड़ के FIR कराई। इस पर FIR हर जिले में इस पर होनी चाहिए भाई, मुजरिम है। और मैं इदारों को भी कहता हूँ, साइबर क्राइम को कहता हूँ, साइबर क्राइम का एक्ट किस लिए? ये सिर्फ सियासी इंजीनियरिंग के लिए और मामलात के लिए नहीं है। ये मिर्जा जहलमी पैगंबर की हैसियत पैगंबर अलैहिस्सलाम के सहाबा के ऊपर ये जुमला कहते हैं और उस पर कानून खामोश है, आईन खामोश है, कानून हरकत में नहीं आता। क्यों? किस बुनियाद पर? उलमाए कराम तो लेकर आ गए हैं, वो इसके खिलाफ FIR ला रहे हैं और ये धंधनाता बैठ के जुमला कहता है और लाइव सेशन अपने कर रहा और इस्लामिक काम से करने चला रहा। पैगंबर के सहाबा और अहले बैत को गलत करना इस्लामिक काम नहीं है, हराम काम है। मैंने पहले भी इसको कहा था, अब भी कहता हूं, इनके झूठे इल्जाम को मैं पांव के ठुड्डे से यूं ठोकर करवाता हूं जैसे क्रिकेट मैदान में फुटबॉल को किक मारी जाती है। ये चूहों की तरह हमसे छुपता फिरता है, इसमें जुर्रत नाम की कोई चीज भी नहीं है। ये गिलास है ना पानी का, अगर इसमें दूध डालें उसके बाद इसको कंगालते हैं, हमारी साइकिल में कहते हैं कंगाल होता, इसमें गैरत नाम का अंगाल मौजूद भी नहीं है। गैरत नाम की कोई चीज होती है ना, ये पैगंबर के सहाबा और अहले बैत पर कोई जुमला नहीं करता, उनके मुतालिक जुमला कहते हो जिसके मुतालिक जामिअ तिरमिज़ी जुल्द बाबुल फितन बाबु मा जाअ फी अलामात इस्साअ, हज़रत अली रहमतुल्लाह के महतल रसूल फरमाया व लअन आखिरु हाज़िहिल उम्मति अव्वलहा, फरमाया क़यामत की निशानी है बाद वाले लोग पहले बुजुर्गों को लान तान करेंगे और बुरा भला कहेंगे। इस जैसे खन्नास में उठकर पैगंबर के सहाबा को ये जुमला कहा। साइबर क्राइम वालों, तुमने भी कलमा नबी का पढ़ा है, हमने भी कलमा नबी का पढ़ा है। पैगंबर के सहाबा और अहले बैत हमारे कौम में सानी है, इनकी इज्जत पर आपको भी उठना चाहिए और इस FIR पर अमल दरामद होना चाहिए और मिर्जे को न पहुंचाने से बातें आईन और कानून के दायरे में रहते हुए इसकी जरूरत क्या फिद्दी का शोभा, मुझे जवाब देना आता है इसको। एक दफा फेस टू फेस हो जाता मैं इसकी हैसियत बताता कि तेरी हैसियत क्या है और मैं इसी हमारे सामने नहीं आता ना, ये कर दी वो कर दी फलां कर फलां, फिर काले करवा के अपने लड़कों को भिजवा कर मुफ्ती साहब आप गुजारा करें, तेरे साथ गुजारा करें, तू गुजारा के काबिल है, तुम्हें शर्म हया नहीं आती? तुम रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम के सहाबा पर बात करते हो, तुम्हें हया करनी चाहिए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह, इमाम आज़म वनीफा रहमतुल्लाह का जुमला उठाते कहते हैं कदिमा उनका अल्लाह वदीना फनुताहिर अलसिनतना, अल्लाह जो पैगंबर के सहाबा की आपस में कुछ बातें हुई और तलवार चली जिसकी बात करके सुलह हुई, अल्लाह तेरा शुक्र तूने हमारी तलवारों को उनके खून से महफूज रखा, हमारे हाथों को उनके खून से लपत होने से महफूज रखा। मुसलमानों हमें चाहिए कि हम अपनी ज़बानों को उनके खिलाफ मुलव्वस होने से महफूज रखें। तुम्हें तो ये सबक लेना चाहिए था, लेकिन जब्बल बटा जब्बल, जीरो बटा जीरो, जाहिल बटा जाहिल, इसको इतना ही नहीं पता कि मैंने कुछ पढ़ा होता तो कुछ बात पता था, कुरान कुरान की बातें लेकर ये पाने पड़ी थी मुल्ला मर गई, जो चुमले पढ़ने वाले बन गए, इसलिए मदरसे को देखा नहीं। मदरसे में 8 साल आलिम पढ़ता है, इसने एक साल भी पढ़ा होता पता होता, पहले साल का नाम है, दूसरे साल पढ़ने का नाम है, तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां और उसके बाद 9वां 10वां 11वां 3 साल का तखस्सुस के नाम है, उला सानिया सालसा राबिया हमसा सादसा साबिया सामिना दौरा हदीस। इसमें कहां से पढ़ा? किसी एक उस्ताद का नाम बता सकते हैं आप? किसी एक मदरसे का नाम बता सकते हैं आप? उसके बाद तखस्सुसात इक्वल टू PhD एजुकेशन है, PhD के बराबर स्पेशलाइजेशन इससे बढ़कर MPhil से ऊपर की तालीमात जिसे हम तखस्सुस फिल इफ्ता कहते हैं, तखस्सुस फिल हदीस कहते हैं, तखस्सुस फिल तफसीर कहते हैं, तखस्सुस फिल फी अदयान बातिला, तखस्सुस फिल दावत व तहकीक कहते हैं, तखस्सुस फिल उलूम खत्म नबुव्वत कहते हैं। इससे कुछ पढ़ा? जब हम ये जुमला कहते हैं तो उसके ब्लाइंड फॉलोअर्स, अंधे मुकल्लिद, वो पता क्या कहते हैं? दीन को मौके पे मिला से आपसे पढ़ा जाएगा, उसे कोई दूसरे लफ्जों में आप मिलने को जाहिल होने की सर्टिफिकेट दे रहे हैं। क्यों? डॉक्टर से पढ़ेगा, इंजीनियर से पढ़ेगा, इसी तरह आलिम से पढ़ोगे तो आलिम कहलाओगे, नहीं तो आपने बुरा मान लिया। दुनिया में किसी के शागिर्द नहीं है, यानी ये कोरे हैं, इनसे अगर किसी से नहीं पढ़ा। अपनी इंजीनियरिंग के लिए तो आप जाकर क्लासेस अटेंड कर रहे हो और कुरान को आपने लवारिस समझ लिया, पैगंबर के फरमान को लवारिस समझ लिया, सहाबा और अहले बैत के लोगों को लवारिस समझ लिया और अइम्मा कराम के फतवा को लवारिस समझ लिया और बाबा वारिस जिंदा है। याद रखो, अभी हमने एक ऊंचल पे पांव रखा है, थोड़ा सा और मामला आगे बढ़ा तो फिर बच्चों को समझ आ जानी है कि होता क्या है। तो याद रखें ऐसा नहीं है। और मैं किस मौके पर ये जो सवाल आया ना, इस मौके पर एक मिनट मजीद पास करना जरूरी समझता हूं। खुसूसन वो तबका जो इसको मानने वाला है या इसके चैनल को लाइक किए हुए है, इसके चैनल को सब्सक्राइब किए हुए है, फॉलो किए हुए, उन्हें कहता हूं सूरत यासीन रुकू नंबर 4 सूरत नंबर 36 है। अल्लाह का कुरान कहता है वतुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। मुजरिम आदमी के ज़बान पर मोहर लगेगी, हाथ बोलेगा, पांव काट देगा। याद रखो, अगर तुमने अपने हाथों से इनके चैनल को लाइक किया है, कफारा देकर अनलाइक कर दो, अनफॉलो कर दो, हटा दो, अपने आप को वहां से हट जाओ, वरना तुम इसके इस बुरे कामों में मददगार बन रहे हो, हेल्पर और नुसरत दे रहे हो इसको, तो तुम भी इनके साथ रहोगे और अपने पांव के साथ चल के इनके पास जा रहे हो तो तशहदु अर्जुलुहुम। ऐसे गुस्ताखान साहब, गुस्ताखान आले बैत के खिलाफ मामला क्या है? इनके पास तुम चल के जाओगे, तुम्हारे पांव को मल देंगे। बाकी इस मिर्जे शिरजे में कोई जुर्रत नाम की चीज नहीं है। इसका एक लौंडा लपाड़ा मुझे फोन करके कह रहा है मुफ्ती साहब थोड़ी इज्जत से बात करें, इस पर्सनल ना हो इस मसले पर। मैंने कहा पैगंबर के सहाबा की बात कर रहा है और तू कह रहा है इज्जत के लिए, इज्जत इज्जतदारों के लिए। सूरत नंबर
غالباً 63 सूरत मुनाफिकून वलिल्लाहिल इज्जतु वली रसूलिही वलिल मुमिनीन, कुरान कहता है इज्जत अल्लाह के रसूल और मुमिनीन। यह तबूती तो मुमिनीन से बड़ा पैगंबर के साहब और अहले बैत है, तो इज्जत उन लोगों के लिए, और जो उनकी इज्जत नहीं करता मैं इसकी इज्जत करूं। कहते नहीं आपकी बात अच्छी नहीं है, आप बड़े सख्त लहजे में जवाब देते हैं। मैंने कहा माविया को बकवास कर रहा है, शुक्र करना उस वक्त हो नहीं, तो ये सख्त लहजा नहीं है, तो मैं भी इसे कहता हूं शुक्र करो उस वक्त मैं तेरे सामने नहीं हूं, वरना मैं तुम्हें बताता कि तुम निकले कहां से हो और तुम्हें मैं घुसाता कहां जहां से तुम आए हो। इस हैसियत के दो टके के आदमी जो पैगंबर के साहब पे बोले हम इसके लिए कोई बात करें, तो हुकूमत वक्त पे एक्शन लेना चाहिए। हर फितने की सरकोबी के लिए हुकूमत वक्त सफेबल पे आएगी तो आवाम आपस में दस्तो गिरबान नहीं होगी। अगर आवाम को दस्तो गिरबान से लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल में इन होने से बचाना है तो इन जैसे फितनों को लगाम तो बड़ी बात है पट्टा कराया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, आप तमाम फ़िरकाबाज़ों के लिए और ख़ास तौर पे आप वो लोग जो चिश्ती रसूलुल्लाह के पैरोकार हैं उन लोगों के लिए जो सबसे बड़ी जो मौत है वो ये है कि इंजीनियर आप लोगों की तरह चंदे नहीं खाता, इंजीनियर की कोई मस्जिद नहीं है, इंजीनियर आप लोगों की तरह दूसरे लोगों को वरगलाता नहीं है। और ये जो आप बार बार कह रहे हैं कि इंजीनियर की औकात नहीं है, यकीनन इंजीनियर की कोई औकात नहीं है और आपकी तो टके की औकात नहीं है, लेकिन इंजीनियर की औकात इसलिए आपसे बढ़ जाती है मुकाबलतन क्योंकि वो जब लोगों को कुरान से पढ़ के बताता है, जब लोगों को हदीस रसूल की तरफ लेके आता है। और सबसे बड़ी मजे की बात यह है कि इंजीनियर का कोई चिश्ती रसूलुल्लाह नहीं है, अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह इंजीनियर का एटलीस्ट नहीं है, उसका सिर्फ एक ही रसूल है जिसकी कब्र मदीने में। आप बार बार इसका जिक्र करते हैं कि वो हाफिज नहीं है, वो आलम नहीं है, वो मुफस्सर नहीं है, वो फकीह नहीं है, वो ये नहीं है, वो नहीं है। तो आपकी बात का क्या मतलब है कि अगर एक इंसान का प्रोफेशन कुछ होता है तो सारी जिंदगी वो उस प्रोफेशन को लेके कब्र में चला जाएगा? अगर उसने अपनी जॉब से क्विट कर दिया है या रिटायरमेंट ले लिया है और उसका शगफ दीनी कुतुब का मुताला है, तो इससे अच्छी बात क्या होगी कि वो टके टके की औकात वाले मौलवियों के पास नहीं जा रहा जिनके सर्टिफिकेट की हैसियत इतनी भी नहीं है कि जितनी छान बुरे में दिए जाने वाले कागज के टुकड़ों की होती है। आपकी डिग्रियों की तो औकात ये है, तो इससे अच्छी बढ़ के बात क्या होगी कि एक पढ़ा लिखा टॉपर बंदा दीन को पढ़ रहा है, दीन को समझ रहा है और जो उसे समझ आ रही है वो लोगों को भी बता रहा है, और जो इल्मी नुक्ता नजर से उससे इख्तलाफ रखते हैं वो उससे बहस भी करते हैं, लेकिन जिनकी पूरी की पूरी दाढ़ियों के अंदर झाड़ुओं के तिनके फंसे हुए हैं और जिनकी जुर्रत नहीं होती कि वो उससे मुलाकात करें या उससे जो थ्रू प्रॉपर चैनल होता है उसके जरिए जाके उससे बात कर पाए, तो उनके पास ऑप्शन यही रह जाती है आपकी तरह कि वो बढ़ के बैठ के मारे कि वो मिलता नहीं है, वो लड़कों से टेलीफोन करवाता है। आई थिंक कि मैं इस्लाम और ईमान की हलावत को और ईमान की गैरत को जानती हूँ कि वो मर जाना पसंद करेगा, लेकिन वो आप जैसे टके टके के मौलवियों के पास अपने बच्चे या अपने फॉलोअर्स या अपने स्टूडेंट्स भेज के कॉल्स करवा के आपको काम डाउन रहने के लिए हरगिज नहीं कहेगा। आप उछलें जितना मर्जी आप उछलें, क्योंकि शैतान भी तो उछलता है ना जब उसे हक बात सुनने को मिलती है। और दूसरी ये बात कि आप बार बार ये कह रहे हैं कि उसके ऊपर ये है वो है, इसलिए कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के ऊपर बातें करता है, तो वो तो अपनी तरफ से तो कोई बात नहीं कर रहा, ना उसके चाचे का बेटा है अमीर मुआविया, ना उसके मामे का बेटा है अम्मार बिन यासर, और ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नबी से ज्यादा उसके कोई जाती रिश्तेदार लगते हैं। उसकी जो सारा डिफेंस है या जो सारी वो चीजें बयान कर रहा है वो तो रसूलुल्लाह हमारे ऊपर उनका हक है कि वो हमारे नबी हैं, तो वो तो उनकी बातें बयान कर रहे हैं। अगर वो अम्मार बिन यासर की बात बयान करता है तो वो तो अल्लाह के नबी की बात बयान करता है। अगर वो ये बताता है कि तलहा और जुबैर ने क्या किया था हजरत अली के मुकाबले में आके, कि जब हजरत अली उनको बता रहे हैं कि काम डाउन रहो, हम थोड़े अरसे के बाद जब हालात मामूल पे आते हैं हम कातिलीन उस्मान का हिसाब लेंगे, लेकिन वो इनसे बात करने के बाद हजरत आयशा के पास क्या लेने के लिए गए थे हज के दौरान, और जाके फिर उन्होंने हजरत आयशा से इस तरीके से बात की। बेशक उनकी नेकनियती थी, लेकिन उस नेकनियती का जो भुगता है भुगतान उम्मत मुहम्मदिया ने जो रसूलुल्लाह की मेहनतों से खड़ी हुई थी, अबू बकर की कुर्बानियां, उमर की कुर्बानियां, उस्मान की कुर्बानियों से बिलाहर कुर्बानी ही तो दी उस्मान ने अपनी जान की, उसके नतीजे में खड़े होने वाली एक खिलाफत थी। तो वो उस खिलाफत का हशर फिर क्या हुआ जब हजरत आयशा, तलहा और जुबैर जंग जमल के नतीजे में हजरत अली के मुकाबले में अमीर मुआविया की कोई औकात नहीं थी, और हजरत अली के लिए अमीर मुआविया से निपटना भी कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन जब आपके घर के भेदी आपके मुकाबले में आके खड़े हो जाएं और आपको कमजोर करना शुरू कर दें, फिर हजरत अली ने वही किया जो कुरान पाक के अंदर था, हजरत अली ने वही किया जो अल्लाह के नबी ने उनकी तरबियत की थी, और हजरत अली ने वही किया जिस शूरा ने उन अबू बकर तो खलीफातुर रसूल थे, जिस शूरा ने उस्मान को चुना उसी शूरा ने चुना था हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को। तो वो लोग बेवकूफ थे जिन्होंने हजरत अली को खलीफा चुना था। और फिर उलिल अम्र के मद में तो हजरत अमीर मुआविया कभी आए नहीं। आपको एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचते कि आप हजरत अमीर मुआविया को बचाने के लिए रसूलुल्लाह के खानदान से टक्कर ले रहे हैं। एक तरफ अल्लाह और उसके अल्लाह के नबी का खानदान है, हजरत हदीजा है। आपको एक मिनट के लिए जरा तसव्वुर करें कि हजरत हदीजा खड़ी है, रसूलुल्लाह खड़े हैं, हसन खड़े हैं, हुसैन खड़े हैं, अली खड़े हैं, फातिमा खड़ी हैं, सामने अबू सुफियान, हिंद और अमीर मुआविया खड़े हैं, और अल्लाह ताला फैसला करने वाला उन दोनों के दरमियान है। तो फिर
پھر کیا ہوگا ذرا امیجن کریں نا آپ. لیکن آپ کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کی تو پیٹ کی روٹیاں جڑی ہوئی ہیں نا, کیونکہ اگر آپ یہ دین کو نہیں بیچیں گے اس طریقے کے ساتھ, دین کے ساتھ مذاق نہیں کریں گے, لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول سے ہٹا کے اشرف علی تھانوی کے پیچھے نہیں لگائیں گے. اور جو مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ وہ لوگ جو اشرف علی تھانوی کے بیداری کی حالت میں جو بھی انہوں نے ایکٹ پرفارم کیے, تسلیاں کی, جو کچھ انہوں نے کیا, تو وہ ان اشرف علی تھانوی کو جو لوگ ڈیفینڈ کرتے ہیں تو ان سے تو بعید نہیں ہے. جو کچھ آپ کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے, ایسا ہی آپ ڈیزرو کرتے ہیں کہ آپ کریں, کہ آپ امیر معاویہ کو ڈیفینڈ کریں, واقعہ حرہ کے ذمہ دار لوگوں کو ڈیفینڈ کریں, مدینہ کے اندر ہزاروں پریگننٹ ہونے والی صحابہ زادیوں کو آپ ان کے مخالفین کو ڈیفینڈ کریں, مدینہ کے اوپر چڑھائی کرنے والے, مدینہ کے سارے مال و اسباب کو لوٹنے والے, مال غنیمت سمجھنے والے, 3 دن کے لیے معاویہ کا مدینہ کو اپنی فوج کے لیے مباح قرار دینا, اور جو کچھ وہ کرنا چاہیں ہر ایک کے ساتھ وہ کر سکتے تھے. وہ مدینہ تو رسول جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دار الہجرہ قرار پایا تھا, وہ مدینہ تو رسول جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ مدینہ والوں کو ڈرائیں, ان کے مال و اسباب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بات کی, اللہ تعالیٰ نے ان کو جہنم کی بشارت دی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں سے ایک ہے. آپ صرف ایک ٹیگ کاتب وحی, کیا انہوں نے وحی لکھی تھی؟ وحی لکھنے کے لیے بلایا گیا تھا اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار کر دیا تھا. آپ سوچئے کہ ابو بکر, عمر, عثمان, علی کسی میں اتنی جرت تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلاتے اور وہ سر کے بل چل کے نہ رسول اللہ کے پاس جاتے. لیکن واہ بھائی واہ, آپ کے امیر معاویہ رسول اللہ کے 3 دفعہ بلانے پہ نہیں گئے, اور آپ نے اس کیس میں عبداللہ ابن عباس کو جھوٹا قرار دے دیا ہے, اور رسول اللہ کو بھی جھوٹا قرار دے دیتے ہیں کہ رسول اللہ نے اس کے بارے میں تحقیق نہیں کی. کیا پتہ عبداللہ گیا ہو یا نہ گیا ہو. یاد رکھیے کہ عبداللہ جو تھا وہ رسول اللہ کے خاندان سے تھا. عبداللہ کا جو دادا تھا وہ وہی تھا جو رسول اللہ کا دادا تھا, لیکن امیر معاویہ کا جو دادا تھا وہ رسول اللہ کا دادا نہیں تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ وہ کاتب وحی تھے, تو ابو سفیان کی خواہش کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا کاتب بنایا تھا. ادروائز انہوں نے کتنی حدیثیں لکھی, کیا کیا شان لکھی ہیں, چیزیں احادیث لکھی ہیں, یا اور باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال لکھے ہیں, وہ آپ ذرا امت کے سامنے لے کے آئیں کہ کیا کیا لکھے ہیں, تاکہ ہمارے علم میں بھی اضافہ ہو جو ہمیں پتہ نہیں ہے. پھر جتنی سنتیں بدعات جاری کی وہ انہوں نے کی, معاویہ نے کی. اور پھر اس آپ کہتے ہیں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خدا جانتا ہے کہ اگر آج حشر کے میدان لگے اور مجھے اللہ تعالیٰ اس چیز کی توفیق دے کہ میں اللہ تعالیٰ سے سوال کر پاؤں, تو میں اللہ تعالیٰ سے یہ سوال کروں گی کہ یا اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو معاویہ کے نام سے ہٹا دیں, اور آگے سے پھر میں اللہ تعالیٰ سے یہ بات کروں کہ یا اللہ یہ وہ باتیں جو تیرے نبی نے ہمیں بتائی ہیں, یہ تیرے قرآن کے اندر آیات ہیں جو تو نے ہمیں بتائی ہیں. امیر معاویہ کسی طرح سے بھی خلیفہ کی کیٹیگری میں فال کرتے ہی نہیں ہیں. وہ بندہ جو مرکزی حکومت سے ٹکر لے, وہ بندہ جو حضرت علی رسول اللہ کے داماد سے ٹکر لے, وہ بندہ جو چوتھے خلیفہ راشد سے ٹکر لے, وہ بندہ جس کی ساری زندگی بدر احد ساری جنگوں میں گزر گئی, اس بندے سے ٹکر لے تو وہ کیسے درست ہو سکتا ہے؟ آپ اسٹریٹ فارورڈ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوی خاندان سے ٹکرواتے ہیں لوگوں کے سامنے صرف اپنے چندے پورے کرنے کے لیے. اگر آپ سچے اور علماء سو نہ ہوتے تو آپ لوگوں کے سامنے حق بیان کر دیتے. لوگوں کا کام تھا وہ کس کو مانتے ہیں کس کو نہیں مانتے, کیونکہ ایک عالم دین کا کام ہی صرف یہ ہوتا ہے کہ جو اس کے پاس اللہ کے نبی اور قرآن کی طرف سے نالج آتی ہے وہ اس کو آگے ٹرانسفر کر دیتا ہے. کیونکہ یہ بھی اللہ کے نبی کا حکم ہے کہ بعد میں آنے والے ہو سکتا ہے کہ زیادہ اچھے لرنر ہوں, زیادہ اچھے ان کے حافظ ہوں, وہ بات کو زیادہ اچھے طریقے سے آگے منتقل کر سکنے والے ہوں. تو یہ وجہ تھی کہ بات کو آگے پہنچا دو. تو آپ کے اوپر اس چیز کا تو حکم نہیں ہے کہ آپ نے امپوز کرنا لوگوں کے اوپر کہ جی وہ آپ کی ہی بات کو مانے. اور یہ آپ کو اس چیز کی میں سمجھتی ہوں سائیکولوجیکلی اعتبار سے بھی کہ آپ لوگوں کو سب سے بڑھ کے اس چیز کی تکلیف ہے کہ کاش انجینئر چندے کھاتا, انجینئر بڑی بڑی گاڑیاں لیتا, انجینئر کے پاس آپ کے جیسا حرام کے مال سے آیا ہوا لگژری لائف سٹائل ہوتا, تو پھر آپ بات کر پاتے کہ دیکھیں وہ یہ کرتا ہے. اصل میں وہ ایک آپ کہہ لیں کہ انٹیلیجنٹ بندہ ہے اس سینس میں کہ وہ آپ لوگوں کو کوئی موقع نہیں دے رہا جسے آپ اس کی پرسنل لائف پہ اٹیک کریں. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے اوپر احسان ہے کہ وہ اس بات کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ جو چیزیں آپ تمام جتنے بھی لوگ ہیں ان کی باتوں کے اندر اثر اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا ہے. حق بات آپ کی زبان سے جاری ہو, یہ سب ختم ہو گیا آپ لوگوں کی طرف سے. آپ خود جھوٹے ہیں, جھوٹی اپنی جو سچ چیز ہے اس کو جھوٹ کے لباس کے یا لبادے کے اندر اس کو گڑبڑ کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں, تو اس سے حق چھپ نہیں جائے گا. آج ایک انجینئر آپ سے نہیں سنبھالا جا رہا, اللہ تعالیٰ کرے کہ آنے والے دور میں ہزاروں لاکھوں انجینئر, خود ایون عبد الواحد قریشی آپ کے گھر میں آپ کے بیٹے آپ کی بیٹیاں انجینئر کے فالوور نہ صرف نکلیں, اسٹوڈنٹس نکلیں, بلکہ وہ آپ سے سوال کریں کہ بابا آپ جو بات کر رہے ہیں وہ غلط ہے.
آپ قرآن پاک کے مقابلے میں اپنی کتابیں لے آتے ہیں، بخاری مسلم کے مقابلے میں، صحیح ستہ کے مقابلے میں اپنی کتابیں لے آتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کریں، آپ کو اس چیز کی تربیت اشرف علی تھانوی رسول اللہ نے دی ہوگی نا، اسی لیے کرتے ہیں۔ اب پرابلم سارا یہ ہے کہ انجینئر کی جو تربیت کر رہی ہیں احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن پاک کر رہا ہے، تو اس تربیت کے نتیجے میں تو انجینئر نے جانا ہے، اللہ کی طرف پلٹنا ہے، اس کی طرف رجوع کرنا ہے، یا احادیث رسول کی طرف پلٹنا ہے، اس نے رجوع کرنا ہے، یا اس نے علماء حق کی طرف آنا ہے۔ لیکن آپ لوگ چونکہ جھوٹ کو پروموٹ کرتے ہو، آپ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پس پشت ڈال کے امیر معاویہ کے خاندان کو آسمان اور عرش بری تک لے جاتے ہو، تو لے جاؤ، آپ کی تربیت یہی ہے۔ اور جو لوگ اشرف علی تھانوی کے فالوور ہوں اور رسول اللہ کو، اشرف علی تھانوی رسول اللہ کو ماننے والے ہوں، تو ان سے تو یہی ہونا ہے نا۔ ہم ابلیس سے تو توقع نہیں کر سکتے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جو چیزیں تھیں، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھیں یا قرآن پاک تھا، اس کی طرف پلٹے گا۔ تو ابلیس کا جو چلنے کا راستہ ہے، جو اس کی منزل ہے، وہ ہمارے سامنے ہے۔ آپ لوگ جو لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، لوگ آپ کی بات کو سنتے ہیں اگر، تو ان کی گمراہی بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے کھاتے میں جائے گی۔ اگر قابیل کو قتل کرنے کی وجہ سے جو صدقہ جاریہ اس نے جاری کیا تھا قتل کا، وہ 50% اس کے حصے میں یا جتنے بھی % اس کے حصے میں جا رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ تمام علماء سو جو ہیں، اس میں نہ ناسبی الگ ہیں آپ سے، نہ دیوبندی یہ بریلوی آپ لوگوں سے الگ ہیں، نہ ہی کوئی اور مکتبہ فکر کے لوگ آپ لوگوں سے الگ ہیں۔ کاش آپ لوگوں نے حق سچ بیان کیا ہوتا ہے، تو آج جو شیعہ لوگ ہیں وہ اس درجے میں غلو کے نتیجے کی طرف نہ گئے ہوتے، ان کے پاس کوئی ایک بیلنسنگ سائٹ ہوتی کہ انہوں نے اتنا اختلاف کرنا اور اس سے زیادہ اختلاف نہیں کرنا۔ لیکن چونکہ آپ لوگوں نے منافقت دکھائی ہے، پورے جھاڑو کے تنکے آپ کی داڑھیوں میں گھسے ہوئے ہیں، لہٰذا آپ لوگ کیسے سچ بات بیان کر سکتے ہیں؟ انجینئر کو آپ جتنا مرضی برا بلا کہیں، اس سے اس کی جوتی کو بھی فرق نہیں پڑتا۔ اور یہ جو میں انجینئر کی میں حق میں بات نہیں کر رہی ہوں، میں آپ کو جواب دے رہی ہوں کہ ایک غیرت مند مسلمان کو ایسا ہی ہونا چاہیے جیسا کہ وہ انجینئر ہے، اور اشرف علی تھانوی رسول اللہ کے فالوورز کو ایسا ہی ہونا چاہیے جیسے کہ مفتی عبدالواحد قریشی ہیں یا دوسرے تیسرے چوتھے لوگ ہیں۔ چلیں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کب تک آپ لوگوں کو اس چیز کا موقع دیتا ہے، کب تک آپ لوگوں کی رسی دراز کرتا ہے، کب تک آپ لوگوں کو ڈھیل دیتا ہے کہ آپ لوگ انہی چیزوں کو فالو کرتے رہیں۔ لیکن پرابلم سارا یہ ہے نا کہ جن لوگوں نے 11-12 سال اسی طرح کے بکس پڑھ کے لگائے ہوں، قرآن پاک کا ترجمہ انہوں نے لفظی فرضی سے پڑھ لیا اوپر سے، اور باقی چیزیں انہوں نے اپنے فقہا جو ان کے فقیہ لوگ تھے ان کی کتابوں کو سمجھنے، پڑھنے پڑھانے پہ اور وہاں پہ مغز ماری کی ہو، تو آپ لوگوں نے تو وہی کرنا جو آپ کے فقہا نے آپ لوگوں کو کہا ہے۔ قرآن کے ترجمے سے آپ کا کیا تعلق ہے یا کیا لینا دینا ہے، یا احادیث صحیحہ کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ کیا لینا دینا ہے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی کے ساتھ آپ لوگوں کا کیا لینا دینا ہے؟ آپ امیر معاویہ کو بچائیں، ان کے خاندان کو بچائیں، عمار بن یاسر جھوٹے، علی جھوٹے، وہ تمام لوگ جنہوں نے عمار بن یاسر کی حدیث سنی وہ بھی جھوٹے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جھوٹے ہو گئے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کے جھوٹے کہنے سے کوئی جھوٹے ہو جائیں گے؟ وہ تو نہیں ہو سکتے نا۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لوگ ان کو مزمم کہتے تھے، تو کیا اس سے اللہ کے نبی مزمم ہو گئے؟ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ کیا تھا؟ کہنے دو مزمم، میں تو محمد ہوں، تو مزمم کہنے سے محمد کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ جتنا مرضی چیزیں چلائیں گے، اس سے انجینئر کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ تعالیٰ اس کی زبان سے مزید قرآنی توحید بیان کرنے کی اللہ تعالیٰ اسے توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ اس کے لب و لہجے کے اندر بے شمار ملٹیپل ٹائمز مزید اثر اور لب و لہجے کے اندر تاثیر پیدا کر دے کہ وہ بات کرے اور لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی بات، اس کی نہیں، وہ جو اس کی زبان سے قرآن اور حدیث جاری ہوتا ہے، وہ لوگوں کے دلوں کے اندر وہ گھر کر جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ہدایت دے جو اللہ تعالیٰ نے عمار بن یاسر کو دی تھی۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔